آپ خصوصی رپورٹ ملاحظہ فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، میں ہوں آپ کا میزبان سراج الدین امجدی۔ آپ دیکھ رہے ہیں لائیو ڈیجیٹل نیوز کی خصوصی رپورٹ۔ محکمہ صحت سندھ میں اکاؤنٹس کا شعبہ لاقانونیت کے گرداب میں ہے اور حال ہی میں محکمہ صحت سندھ کے حکام نے سندھ گورنمنٹ ہسپتال کورنگی 5 کے اکاؤنٹنٹ کامران خانزادہ کو فٹنس سرٹیفکیٹ میں ٹیمپرنگ کی بنیاد پر نہ صرف ملازمت سے فارغ کر دیا ہے بلکہ یہ حکم بھی دیا ہے کہ جو اس نے تنخواہیں گریڈ 14 کے ملازم کی حیثیت سے اپنی تقرری سے لے کر اب تک وصول کی ہیں اسے بھی قومی خزانے میں جمع کرایا جائے۔ میرا محکمہ صحت سندھ کے ارباب اختیار سے یہ سوال ہے کہ جس کیس میں انہوں نے یہ فیصلہ صادر کیا ہے، کیا ایسے کیسز اور محکمہ صحت سندھ میں نہیں ہیں؟ یقیناً اس کا جواب ہاں میں ہے۔ مارچری اٹینڈنٹ، بی سی جی ٹیکنیشین، ویکسینیٹر، ارذلی، کلرک اور نہ جانے شماریات کے کلرک اکاؤنٹنٹ کی حیثیت سے طویل عرصے سے نہ صرف کام کر رہے ہیں بلکہ ترقی بھی پا رہے ہیں۔ اور سب سے بڑا ایک انتہائی خوفناک اور خطرناک کیس وہاب اللہ یوسفانی، موجودہ سندھ سروسز ہسپتال کراچی کے اکاؤنٹنٹ کا ہے۔ وہاب اللہ یوسفانی کی ابتدائی لاقانونیت کی تفصیل یہ ہے کہ یہ ڈیزیز کوٹے کے اوپر اپنے والد کے انتقال کے بعد پہلے مرحلے میں اپنی تعلیمی اسناد کی بنا پر پیرامیڈیکل ٹیوٹر کی حیثیت سے جام شوروں میں ان کی بھرتی کا حکم جاری ہوا، لیکن جام شوروں کی انتظامیہ نے بتایا کہ گریڈ 14 کے ٹیوٹر کی کوئی جگہ نہیں ہے۔ پھر انہوں نے سندھ نگراں حکومت کے دور میں نگراں وزیر صحت اور سیکریٹری صحت کو سیکشن افسر کے ذریعے گمراہ کر کے قواعد کے برعکس براہ راست انہوں نے اپنی بھرتی کا پروانہ سیکریٹری صحت سندھ سے سول ہسپتال کراچی میں بجٹ اکاؤنٹنٹ کی 14 گریڈ کی اسامی پر تقرر نامہ حاصل کر لیا، اور جس طریقے سے ان کی یہ ساری تقرری کا عمل جاری اور ساری رہا، یعنی کہ گھنٹوں میں اور دنوں میں قواعد کو بالائے طاق رکھتے ہوئے ڈیزیز کوٹے کے امیدوار کو ڈپٹی کمشنر کی کمیٹی کے بجائے سیکریٹری صحت نے براہ راست، حالانکہ 14 گریڈ کی اس اسامی کی بھرتی کا اختیار
सिविल अस्पताल कराची के मेडिकल सुपरिटेंडेंट का था, लेकिन इन तमाम चीज़ों को बाईपास करते हुए आनन फानन वहाबुल्ला यूसुफानी को ग्रेड 14 की बजट अकाउंटेंट की असामी पर भर्ती किया गया, जो कि नाकाबिले इंतकाल, नाकाबिले तरक्की और नाकाबिले तबादला असामी थी। आपको मैं यहाँ पर इनके मेडिकल फिटनेस का अक्स स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ कि देखिए इनकी तकर्रुरी के लिए किस तरह से हुक्मनामा जारी हुआ। आपने सिंध सर्विसेज अस्पताल का ये मेडिकल फिटनेस देखा, जिस पर वाज़े तौर के ऊपर इनकी पोस्ट बजट अकाउंटेंट की है। फिर इन्होंने बजट अकाउंटेंट की हैसियत से जो ज्वाइनिंग दी, उसका भी अक्स आप स्क्रीन पर मुलाहजा फरमाएं। अब आपने ये अक्स देखा, इस अक्स के बाद 2019 में वहाबुल्ला यूसुफानी ने इनफिरादी तौर के ऊपर एक रेगुलर अकाउंटेंट की हैसियत से ग्रेड 14 से 16 में तरक्की किस तरह से हासिल की, वो एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। इसी तरह से खलील अहमद भुट्टो 1985 में महकमे सेहत सिंध में वैक्सीनेटर की हैसियत से भर्ती हुए और आज वो ग्रेड 17 के अकाउंट्स एंड एडमिन ऑफिसर की हैसियत से कई साल से कोरोना जैसी आलमी वबा के फंड में मुबैना तौर के ऊपर करोड़ों रुपए के गबन के संगीन इल्ज़ाम में मुअत्तल है। लेकिन इसी मुअत्तली के दौरान उनके ख़िलाफ़ तहक़ीक़ात भी चलती रहीं और उन्होंने बीमारी का उज़्र पेश करके सखर जहां उनका तबादला साबिक़ सेक्रेटरी सेहत कादिम जतोई ने किया था, वहां वो सिर्फ ज्वाइनिंग देकर आ गए थे और ड्यूटी के ऊपर नहीं गए थे। उसके लिए फिर बाकायदा सिंध सर्विसेज अस्पताल में एक स्पेशल मेडिकल बोर्ड उनकी बीमारी के तयन के लिए बना था। लेकिन मेरा सवाल यहाँ पर महकमा सेहत सिंध के अरबाब इख्तियार से ये है कि एक वो वैक्सीनेटर जो अकाउंटेंट बना है, वो किस कानून के तहत अकाउंटेंट बना है, उसके बीकॉम की डिग्री की क्या पोजीशन है, उसकी तस्दीक की गई है। इसी तरह से वहाबुल्ला यूसुफानी की बीकॉम की डिग्री उसकी तालीमी असनाद के साथ मौजूद है या नहीं है, क्योंकि इससे पहले जब उसने पैरामेडिकल ट्यूटर की नौकरी ली थी तो महकमा सेहत सिंध के रिकॉर्ड के मुताबिक वहाबुल्ला यूसुफानी सिर्फ इंटर पास था। बजट अकाउंटेंट की पोस्ट लेने के लिए बीकॉम की डिग्री उसकी कहाँ है? और इसी तरीके से खलील अहमद भुट्टो की न सिर्फ डिग्री का मामला, बल्कि उनके ऊपर करोड़ों रुपए की मुबैना करप्शन का जो संगीन इल्ज़ाम है, महकमा सेहत सिंध के सेक्रेटरी जुल्फ़िकार अली शाह ने खलील अहमद भुट्टो के हवाले से क्या फैसला किया है? ये दोहरा मयार नहीं होना चाहिए कि जिसकी आपने कमज़ोर गर्दन देखी तो उसकी गर्दन आपने दबा दी और अपनी वाह भी करवा ली कि आपने बड़ा इंसाफ किया है। मेरी नज़र के अंदर ये तबकाती इंसाफ आपने किया है। अगर आपको वाकई इंसाफ करना है तो आपको मैं अभी एक फहरिस्त दिखा रहा हूँ। आप डायरेक्टर जनरल हेल्थ सिंध की सीनियरिटी लिस्ट देखिए और उसमें जो अकाउंटेंट की दर्ज तफसीलात हैं, इन 18 अकाउंटेंट की वो तफसीलात देखिए, जिसमें वहाबुल्ला यूसुफानी का कहीं नाम नहीं है। लेकिन 2019 के अंदर उसने
حیرت انگیز طور کے اوپر محکمہ صحت سندھ میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کسی نے انفرادی طور کے اوپر ترقی حاصل کی ہو۔ یہ وہ کون سی طاقتیں ہیں؟ یہ وہ کرپٹ سیکشن افسر ہیں جو کہ کالے کو سفید اور سفید کو کالا بنا کر یہ سارا کھیل غیر قانونی اور لا قانونیت کا کھیلتے ہیں۔ ان سیکشن افسروں کو کون پکڑے گا؟ ان سیکشن افسروں کو احتساب کے کٹہرے میں کون لائے گا؟ آج کی میری اس خصوصی رپورٹ کا وقت ختم ہوا، لیکن یہ رپورٹ ابھی مکمل نہیں ہوئی ہے۔ اس کی تفصیلات انشاءاللہ بہت جلد کسی بھی وقت آپ کی خدمت میں پیش کی جائے گی۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔